अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपकी पढ़ाई माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। आपकी कामयाबी के लिए दुआ गो हैं। फेडरल बोर्ड में पाकिस्तान स्टडीज़ की जो 2 बुक्स हैं क्लास 10 में, इसमें जो सेकंड बुक है उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए लेसन 3, इसकी एक्सरसाइज और एसएलओज इस वीडियो में डिस्कस आउट करेंगे। इस बुक से रिलेटेड इसके जो दोनों वर्जन है, इंग्लिश मीडियम की बुक और उर्दू मीडियम की बुक 1 और बुक 2, इसकी एक्सरसाइजेज एसएलओज के जो लेक्चर्स हैं वो अपलोडेड हैं और प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर की तरफ मूव करते हैं। बाब सोम जो है, बाब नंबर 3 आइन साजी, इसकी एक्सरसाइज में सबसे पहले एमसीक्यूज हैं। बलोचिस्तान, कबायली इलाका जात, भावलपुर और खैरपुर जैसे इलाकों की शमूलियत ने पाकिस्तान की दस्तूर सारी असम्बली पर क्या असर डाला? इससे आइन साजी का अमल ज्यादा जामे और नुमाइंदा बना। साथ साथ इसकी मुख्तसर वजाहत भी करते हैं। इससे जो आपके मुख्तसर सवालात हैं, एसएलओ बेस्ड क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं, वो भी इंशाल्लाह आपके अच्छे हो जाएंगे। इन इलाकों की शमूलियत से अरकान की तादाद 69 से बढ़कर 79 हो गई, जिसका मकसद तमाम अकाइयों को असम्बली में शामिल करके इसे ज्यादा नुमाइंदा रिप्रेजेंटेटिव बनाना था। पाकिस्तान की आइनी तारीख में करारदाद मकासद की अहमियत क्या है? पाकिस्तान के मुस्तकबिल के आइन के लिए बुनियादी उसूल वज़ा किए। करारदाद मकासद ने वाज़ेह किया कि मुल्क का निज़ाम इस्लामी उसूलों पर मबनी होगा, जिसने आइन साजी के लिए एक नजरियाती सीमत मुतय्यन की। कौन सी दस्तावेज पाकिस्तान के दसातीर में दिबाचा के तौर पर शामिल है? दिबाचा इंट्रोडक्शन, तारुफ। इसमें करारदाद मकासद ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। इस दस्तावेज को 1956, 1962, 1973 के तमाम दसातीर में इफ्तिताई हिस्से के तौर पर शामिल किया गया, क्योंकि ये मुल्क की बुनियाद है। पाकिस्तान की दूसरी दस्तूर साज असम्बली कैसे तश्कील दी गई? मशरकी और मगरबी पाकिस्तान की सूबाई कानून साज असम्बलियों के जरिए। पाकिस्तान की दूसरी दस्तूर साज असम्बली 1955 बिल वास्ता इनडायरेक्ट तरीके से सूबाई असम्बलियों के अरकान ने मुंतखब की थी। बराह रास्त इंतखाबात 1970 से पहले नहीं हुए थे। अपनी तहलील से पहले आइन साज असम्बली ने बोगरा फार्मूले पर किस तरह रद्द अमल जाहिर किया? मुबाहिसों और तरामीम के बाद बोगरा फार्मूले को मुमकिन हल के तौर पर कबूल कर लिया। बोगरा फार्मूले ने दोनों हिस्सों के दरमियान नुमाइंदगी का मसला हल किया था, जिस पर असम्बली ने इत्तफाक किया, मगर निफाज से पहले असम्बली टूट गई। गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने 1954 में पहली दस्तूर साज असम्बली क्यों तहलील की? कई सालों बाद भी आइन तैयार करने में नाकामी की वजह से गवर्नर जनरल ने मौक़िफ़ अपनाया कि असम्बली 7 साल में आइन नहीं बना सकी और अपनी अवामी नुमाइंदगी की हैसियत खो चुकी है, लिहाजा इसे ख़त्म किया। पाकिस्तान में आइन साजी के अमल में मुदज्जज झैल तमाम बड़े चैलेंजेस शामिल थे, सिवाय एक मजबूत सदारती निज़ाम का निफाज। इब्तदाई दौर में असल मसाइल मुहाजिरीन और तकसीम वसाइल थे, जबकि सदारती निज़ाम 1962 के आइन की अपनी एक खास खसूसियत थी, कोई चैलेंज नहीं। 1962 के आइन के तहत कौमी असम्बली के अराकीन कैसे मुंतखब किए गए? बुनियादी जमहूरियत के जरिए बिल वास्ता इंतखाबात। 1962 के आइन में बराह रास्त वोट की बजाय 80,000 बुनियादी जमहूरियत के अरकान PD मेंबर्स को इलेक्टोरल कॉलेज बनाकर असम्बली मुंतखब की गई। 1962 के आइन में मुतारिफ कराए गए इंतखाबी निज़ाम पर एक अहम तनकीद क्या थी? इंतखाबी नताइज में रद्दोबदल। बुनियादी जमहूरियत के इस निज़ाम को हकीकी नुमाइंदगी की बजाय इंतखाबी नताइज पर असरअंदाज होने मैनिपुलेशन का जरिया समझा गया, जिसकी वजह से ये शदीद तनकीद का निशाना बना। 1973 के आइन के तहत कवानीन को इस्लामी तालीमात के मुताबिक यकीनी बनाने का इख्तियार किसके पास है? इस्लामी नजरियाती कौंसल। ये इदारा पार्लियामेंट को मशवरा देता है कि कोई भी नया कानून कुरान और सुन्नत के खिलाफ ना हो और मौजूदा कवानीन को इस्लामी बनाया जाए। इसके बाद एक्सरसाइज में मुख्तसर सवालात हैं। करारदाद मकासद की पाकिस्तान के दसातीर की तश्कील में क्या अहमियत है? नजरियाती बुनियाद, इसने पाकिस्तान को इस्लामी और जमहूरी रियासत बनाने की असास रखी और हाकमियत इलाही का तस्वुर पेश किया। आइनी दिबाचा, ये दस्तावेज तमाम दसातीर में दिबाचे के तौर पर शामिल रही, जो मुस्तकबिल के लिए रहनुमा उसूल फ्राहम करती है। 1973 के आइन के तहत पाकिस्तान में कानून साजी के अमल में इस्लामी नजरियाती कौंसल का क्या किरदार है? मुशावरती इदारा, ये कौंसल पार्लियामेंट के कवानीन को कुरान और सुन्नत के मुताबिक ढालने के लिए ज़रूरी और अहम मशवरे देती है। शरई जायज़ा, इसका काम ये यकीनी बनाता है कि मुल्क में कोई भी कानून इस्लामी तालीमात के मुतसादिम या मुनाफी ना हो। पाकिस्तान ने आज़ादी के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को अबूरी आइन के तौर पर क्यों अपनाया? इंतजामी तसलसल, क्या में पाकिस्तान के वक्त अपना आइन न होने की वजह से हुकूमती उमूर चलाने के लिए फौरी इंतजाम जरूरी था। कानूनी खला, इस जामे एक्ट को जरूरी तरामीम के साथ अपनाया गया ताकि
मुल्क में कानूनी ढांचा और सियासी इस्तेहकाम कायम रहे। कायदे आजम की वफात ने पाकिस्तान में आइन साजी के अमल को कैसे मुतासिर किया? क़यादत का फुकदान। कायदे आजम की वफात से मुल्क एक अजीम मुदब्बिर से महरूम हुआ, जिससे सियासी बहरान और क़यादत का खला पैदा हुआ। आइनी ताख़ीर। इनके बाद मुख्तलिफ ग्रोहों में इत्तफाक़ राय पैदा करना मुश्किल हो गया, जिसके नतीजे में आइन साजी 9 साल तक लटक गई। पाकिस्तान की फेडरल कोर्ट ने पहली दस्तूर साज असम्बली के मुस्तकबिल पर क्या असर डाला? कानूनी तौसीक। अदालत ने गवर्नर जनरल के असम्बली तोड़ने के फैसले को नजरिया जरूरत के तहत जायज करार देकर इसे बरकरार रखा। जमहूरी नुकसान। इस फैसले से असम्बली तहलील हो गई और मुल्क में जमहूरी रवायात को नुकसान पहुंचा, जिससे आइन साजी दोबारा शुरू करनी पड़ी। 1956 के आइन के तहत कायम करदा पार्लिमानी निज़ाम का मौजूदा हुकूमती ढांचे से मुवाजना करें। इंतजामी ढांचा। 1956 में भी मौजूदा निज़ाम की तरह वज़ीर आज़म सरबराह था और सदर के पास महज एक आइनी और अलामती हैसियत थी। ऐवानी फ़र्क। 1956 में सिर्फ एक ऐवान कौमी असम्बली था, जबकि मौजूदा 1973 के निज़ाम में 2 ऐवान कौमी असम्बली और सेनेट है। 1962 के आइन के तहत मुतारिफ कराए गए बुनियादी जमहूरियत के निज़ाम का पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर क्या असर पड़ा? महदूद नुमाइंदगी। इस निज़ाम में बराह रास्त वोट की बजाय मखसूस अरकान के जरिए इंतखाब होता था, जिससे अवामी शिरकत कम हो गई। मरकजी कंट्रोल। इसका मकसद सदारती गिरफ्त मजबूत करना था, जिसने सियासी जमातों को दीवार लगाकर अवामी बेचैनी में इजाफा किया। 1962 के आइन की मनसूखी की अहम वजूहात क्या थी? अवामी एहतजाज। सदारती आमरीत के खिलाफ मुल्क की तहरीक चली, जिसमें अवाम ने बराह रास्त इंतखाबात और जमहूरी हुकूक का भरपूर मुतालबा किया। सियासी अदम इस्तेहकाम। नज़्म नस्क बिगड़ने पर सदर अयूब ने इस्तीफा दिया और फौज ने इक़्तिदार संभाल कर इस आइन को मनसूख कर दिया। इसके बाद एक्सरसाइज में तफसीली सवालात जो हैं, पाकिस्तान के आइनी मुसवदे की तैयारी में इलाकाई और लिसानी तनाज़ुआत के किरदार का जायजा लेना है। नुमाइंदगी का मसला। मशरकी और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान नशिस्तों की तकसीम पर इख्तलाफ रहा, क्योंकि मशरकी हिस्सा अपनी अददी अक्सरियत की बुनियाद पर ज्यादा हक मांगता था। लिसानी बहरान। उर्दू और बंगाली जुबान के तनाज़े ने मुल्क में सियासी तकसीम पैदा की, जिसने दस्तूर साजी के अमल को कई सालों तक रोके रखा। सूबाई खुद मुख्तारी। सूबे मरकज से ज्यादा इख्तियारात के तलबगार थे, जिसकी वजह से वफाक और अकाइयों के दरमियान आइनी मुफाहमत पैदा करना मुश्किल साबित हुआ। 1 यूनिट का क़याम। मगरबी पाकिस्तान के सूबों को मिलाकर 1 यूनिट बनाया गया ताकि तवाज़ुन कायम हो, मगर इसने नए इलाकाई तनाज़ुआत को जन्म दिया। आइनी ताख़ीर। इन तमाम तजादात की वजह से इत्तफाक़ राय न हो सका और पाकिस्तान को अपना पहला आइन बनाने में 9 साल का तवील अरसा लगा। 1962 के आइन के तहत मुतारिफ कराए गए सदारती निज़ाम के हुकूमती और सियासी इस्तेहकाम पर असरात को मद्देनजर रखते हुए इसकी खूबियों और खामियों का जायजा लेना है। इख्तियारात का मरकज। इस आइन में तमाम तर ताकत सदर के गिर्द घूमती थी, जिससे पार्लियामेंट और काबीना की हैसियत महज मशवराती इदारे तक महदूद हो गई। बिल वास्ता इंतखाबात। बुनियादी जमहूरियत के निज़ाम ने अवाम को बराह रास्त वोट से महरूम किया, जिससे हुकूमत और अवाम के दरमियान एक बड़ा सियासी फासला पैदा हुआ। सूबाई असरात। सदारती निज़ाम की वजह से सूबाई हुकूमतें कमज़ोर हुई और गवर्नर बराह रास्त सदर के मातहत हो गए, जिससे वफाकी रूह को नुकसान पहुंचा। सियासी बेचैनी। हिज़्ब इख्तलाफ को दबाने और अवामी शिरकत न होने की वजह से मुल्क में सियासी इंतशार बढ़ा, जो बिलाखिर एक बड़ी एहतजाजी तहरीक का सबब बना। निज़ाम की नाकामी। सदारती निज़ाम मसनूई इस्तेहकाम तो लाया, मगर अवामी जड़ें न होने की वजह से ये निज़ाम अयूब खान के साथ ही ख़त्म हो गया और मार्शल लॉ लगा। इस्लामी असूलों और जमहूरी हुक्मरानी के दरमियान तवाज़ुन को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान की आइनी तारीख पर करारदाद मकासद के असरात का तज्जिया करना है। इस्लामी जमहूरी बुनियाद। इसने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क होगा, जहाँ इक़्तिदार आला अल्लाह का है और अवाम अपने इख्तियारात मुक़द्दस अमानत समझकर इस्तेमाल करेंगे। हाकमियत इलाही। इस तसव्वुर ने हुक्मरानों को कानून का पाबंद बनाया और ये असूल तय किया कि कोई भी कानून इस्लामी तालीमात के खिलाफ नहीं बनाया जा सकता। अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़। करारदाद में अक़लियतों को अपने मज़हब पर अमल करने की मुकम्मल आज़ादी और हुकूक की ज़मानत दी गई, जो एक मुतवाज़िन मुआशरे की अक्कासी है। अदलिया की आज़ादी। इसने एक आज़ाद अदलिया की ज़रूरत पर जोर दिया ताकि शहरियों के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके और इंसाफ फ़राहम हो। मुस्तकिल असरात। ये दस्तावेज़ आज भी 1973 के आइन का अहम हिस्सा है और पाकिस्तान की नज़रियाती और जमहूरी शनाख्त के दरमियान एक मजबूत पुल का काम करती है। वफाकियत। नुमाइंदगी और इस्लामी असूलों के किरदार के हवाले से पाकिस्तान के 1962 और 1973 के दसातीर का मुआवजा करना है। हुकूमती ढांचा। 1962 का आइन सदारती था, जिसमें सदर बाइख्तियार था, जबकि 1973 का आइन पार्लिमानी है, जहां पार्लियामेंट और वजीर आजम को असल ताकत हासिल है। मकनाना की नौइयत। 1962 में सिर्फ एक ऐवान था, जबकि 1973 में 2 ऐवान सेनेट और कौमी असम्बली बनाए गए ताकि वफाकी इकाइयों को बराबर की नुमाइंदगी मिले। इस्लामी किरदार।
1973 کا آئین زیادہ اسلامی ہے، اس میں اسلام کو سرکاری مذہب قرار دیا گیا اور صدر اور وزیر اعظم کے لیے مسلمان ہونا لازمی قرار پایا۔ انتخابی طریقہ 1962 میں بالواسطہ انتخابات کا نظام تھا، جبکہ 1973 کا آئین براہ راست بالغ رائے دہی کی بنیاد پر عوامی شرکت اور شفافیت کو یقینی بنانا ہے۔ صوبائی خود مختاری 1962 میں مرکز بہت طاقتور تھا، جبکہ 1973 کے آئین نے صوبوں کو واضح اختیارات دیے، جس سے وفاقی نظام مضبوط ہوا اور اکائیوں کا اعتماد بڑھا۔ یہاں پہ ایکسرسائز کمپلیٹڈ ہے۔ مختصر سوالات جو ہیں SLO بیس کوسچن یا کنسپچول کوسچنز جو ہیں وہ بھی ڈسکس کرتے ہیں۔ آئین سازی کا تاریخی پس منظر اور عبوری آئین۔ قیام پاکستان کے وقت گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کو عبوری آئین کے طور پر کیوں اپنایا گیا؟ فوری ضرورت۔ آزادی کے وقت ملک کے پاس اپنا کوئی تحریری آئین موجود نہیں تھا، لہٰذا انتظامی خلا کو پر کرنے کے لیے اسے اپنایا گیا۔ آئینی تسلسل۔ اس ایکٹ میں ضروری ترامیم کی گئیں تاکہ نئی ریاست کا حکومتی ڈھانچہ اور روزمرہ کے انتظامی امور تعطل کے بغیر جاری رہ سکیں۔ قیام پاکستان کے فوراً بعد ملک کو کن سنگین انتظامی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا؟ وسائل کی قلت۔ پاکستان کو دفاتر، فرنیچر اور ریکارڈ کی شدید کمی کا سامنا تھا، کیونکہ تقسیم کے وقت اثاثوں کی منصفانہ تقسیم نہیں ہوئی تھی۔ مہاجرین کی آباد کاری۔ لاکھوں مہاجرین کی بھارت سے ہجرت نے رہائش، خوراک اور طبی سہولیات کی فراہمی کا ایک بہت بڑا انسانی بحران پیدا کر دیا تھا۔ ریڈ کلیف ایوارڈ کی غیر منصفانہ تقسیم نے پاکستان کی معیشت کو کیسے متاثر کیا؟ زرعی نقصان۔ غیر منصفانہ تقسیم کی وجہ سے اہم نہری ہیڈ ورکس بھارت کو دے دیے گئے، جس سے پاکستان کے زرعی نظام کو شدید خطرہ لاحق ہوا۔ پانی کا مسئلہ۔ دریاؤں کا کنٹرول بھارت کے پاس جانے سے پانی کے حصول کا تنازع پیدا ہوا، جس نے ملک کی معیشت اور زراعت پر برے اثرات ڈالے۔ پاکستان میں ابتدائی سالوں میں بیوروکریسی اور سول سروس کی کیا صورتحال تھی؟ تربیت یافتہ عملہ۔ پاکستان کے پاس تجربہ کار افسران اور تربیت یافتہ سول سروس کی شدید کمی تھی، جس کی وجہ سے حکومتی مشینری چلانا مشکل تھا۔ نئے ڈھانچے کی تعمیر۔ انتظامی ڈھانچہ صفر سے شروع کرنا پڑا، جس کی وجہ سے آئین سازی اور قومی تعمیر جیسے اہم کاموں میں غیر ضروری تاخیر ہوئی۔ پہلی دستور ساز اسمبلی اور قائد اعظم کا کردار۔ پہلی دستور ساز اسمبلی کی تشکیل اور ارکان کی تعداد میں اضافے کی کیا وجہ تھی؟ ابتدائی ساخت 1945 کے انتخابات کے ذریعے 69 ارکان پر مشتمل اسمبلی بنی، جو برطانوی ہند کی مرکزی قانون ساز اسمبلی کے منتخب نمائندے تھے۔ علاقائی نمائندگی۔ بعد میں ریاستوں اور قبائلی علاقوں کی شمولیت سے ارکان کی تعداد بڑھا کر 79 کر دی گئی تاکہ تمام علاقوں کو نمائندگی مل سکے۔ قائد اعظم نے 11 اگست 1947 کے خطاب میں اسمبلی کو کن دو اہم ذمہ داریوں سے آگاہ کیا؟ آئین سازی۔ اسمبلی کی پہلی بنیادی ذمہ داری پاکستان کے لیے ایک ایسا آئین تیار کرنا تھا جو عوامی امنگوں اور ضرورتوں کے مطابق ہو۔ وفاقی مقننہ۔ دوسری ذمہ داری ملک کے لیے بطور وفاقی مقننہ کام کرنا تھی، تاکہ جب تک آئین نہ بنے ملک کے قوانین بنائے جا سکیں۔ قائد اعظم کی وفات نے آئین سازی کے عمل پر کیا منفی اثرات مرتب کیے؟ قیادت کا خلا۔ قائد اعظم کی وفات سے ملک ایک ایسی شخصیت سے محروم ہو گیا جو تمام اکائیوں کے درمیان اتفاق رائے پیدا کر سکتی تھی۔ سیاسی بحران۔ ان کے بعد سیاسی قیادت میں اختلافات پیدا ہوئے اور کوئی بھی رہنما آئینی گتھیوں کو سلجھانے میں ان جیسا مؤثر کردار ادا نہ کر سکا۔ آئین سازی میں تاخیر کے اسباب۔ لسانی مسئلہ۔ کس طرح پاکستان میں آئین سازی کے عمل میں تاخیر کا سبب بنا؟ زبان کا تنازع۔ مشرقی پاکستان کے عوام بنگالی کو سرکاری زبان بنانے کا مطالبہ کر رہے تھے، جبکہ مرکز میں اردو کے حق میں فیصلہ ہوا تھا۔ سیاسی کشیدگی۔ اس لسانی اختلاف نے دونوں حصوں کے درمیان بد اعتمادی پیدا کی، جس کی وجہ سے آئینی مسودے پر اتفاق کرنا ناممکن ہو گیا تھا۔ وفاقی اکائیوں کے درمیان نمائندگی کا مسئلہ کیا تھا؟ آبادی کا توازن۔ مشرقی پاکستان اپنی اکثریت کی بنیاد پر زیادہ نشستیں چاہتا تھا، جبکہ مغربی پاکستان برابری کی بنیاد پر نمائندگی کا خواہش مند تھا۔ آئینی تعطل۔ نمائندگی کے اس فارمولے پر اتفاق نہ ہونے کی وجہ سے اسمبلی کئی سالوں تک کسی ایک فیصلے پر نہ پہنچ سکی اور تاخیر ہوئی۔ صوبائی خود مختاری کے حوالے سے مرکز اور صوبوں کے درمیان کیا اختلاف تھا؟ اختیارات کی تقسیم۔ صوبے مرکز سے زیادہ مالی اور انتظامی خود مختاری چاہتے تھے تاکہ وہ اپنے فیصلے خود کرنے میں آزاد ہوں۔ مضبوط مرکز۔ دوسری طرف بعض سیاستدان ایک بہت مضبوط مرکزی حکومت کے حامی تھے، جس کی وجہ سے اختیارات کے توازن پر اتفاق نہ ہو سکا۔ قرارداد مقاصد 1949 اور اس کے اہم نکات۔ قرارداد مقاصد میں حاکمیت الہی سے کیا مراد ہے؟ بنیادی تصور۔ اس سے مراد یہ ہے کہ پوری کائنات پر حاکمیت صرف اللہ تعالیٰ کی ہے اور انسان اس زمین پر اس کا نائب ہے۔ مقدس امانت۔ ریاست کو حاصل اختیارات اللہ کی طرف سے دی گئی ایک مقدس امانت ہیں، جنہیں مقررہ حدود کے اندر رہ کر استعمال کرنا ہوگا۔ قرارداد مقاصد میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے کیا ضمانت دی گئی ہے؟ مذہبی آزادی۔
اقلیتوں کو یہ حق دیا گیا کہ وہ اپنے مذہب پر عمل کرنے اور اپنی ثقافت کو ترقی دینے میں مکمل طور پر آزاد ہوں گے۔ برابری کا حق انہیں ریاست کے برابر کے شہری تسلیم کیا گیا تاکہ وہ بغیر کسی خوف و خطر کے اپنی زندگی اسلامی اصولوں کے مطابق گزار سکے۔ قرارداد مقاصد کو پاکستان کی آئینی تاریخ میں آئینی ترقی کی بنیاد کیوں کہا جاتا ہے؟ نظریاتی اساس: اس دستاویز نے پاکستان کے تمام آنے والے دساتیر کے لیے بنیادی اسلامی اور جمہوری اصول طے کر دیے جن پر آئین بنا۔ دیباچہ کی حیثیت: یہ قرارداد 1956، 1962 اور 1973 کے تمام دساتیر میں دیباچے کے طور پر شامل کی گئی جو اس کی مستقل اہمیت کو ظاہر کرتی ہے۔ ابتدائی آئینی تجاویز اور بوگرا فارمولہ: بنیادی اصولوں کی کمیٹی BPC کا قیام کیوں عمل میں لایا گیا تھا؟ آئین سازی کی تیاری: یہ کمیٹی اسمبلی کے اندر آئین کے بنیادی اصول وضع کرنے کے لیے بنائی گئی تھی تاکہ آئین کا باقاعدہ ڈھانچہ تیار ہو۔ ذیلی کمیٹیاں: اس نے دفاع، وفاقی ڈھانچے اور اقلیتوں کے حقوق جیسے مختلف موضوعات پر کام کرنے کے لیے مزید ذیلی کمیٹیاں تشکیل دی تھیں۔ محمد علی بوگرا فارمولہ کا بنیادی مقصد کیا تھا اور یہ کیوں مقبول ہوا؟ نمائندگی کا توازن: اس کا مقصد مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان نمائندگی کے تنازع کو ختم کر کے دونوں حصوں کو برابر کا احساس دلانا تھا۔ اتفاق رائے: اس فارمولے کو تمام حلقوں نے ایک ممکنہ حل کے طور پر قبول کر لیا تھا کیونکہ اس نے ایوانی تقسیم کا بہتر فارمولہ دیا۔ 1956 کا آئین، خصوصیات اور منسوخی: 1956 کے آئین کے تحت ملک کا نام اور سربراہ مملکت کی اہلیت کیا طے کی گئی؟ اسلامی جمہوریہ۔ ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان رکھا گیا تاکہ ریاست کے اسلامی نظریاتی شناخت واضح طور پر دنیا کے سامنے پیش کی جا سکے۔ مسلمان سربراہ: یہ شرط رکھی گئی کہ ملک کا صدر لازمی طور پر ایک مسلمان ہوگا جو ریاست کے اسلامی کردار کی ایک اہم علامت تھا۔ 1956 کے آئین میں ایک ایوانی مقننہ سے کیا مراد ہے؟ واحد ایوان: اس سے مراد یہ ہے کہ پارلیمنٹ صرف ایک ایوان قومی اسمبلی پر مشتمل ہوگی جس میں کل 300 ارکان منتخب ہوئے تھے۔ برابر نمائندگی: اس ایوان میں مشرقی اور مغربی پاکستان دونوں حصوں کو 150 نشستیں دے کر برابری کے اصول کو اپنایا گیا تھا۔ 1956 کا آئین صرف 2 سال بعد کیوں منسوخ کر دیا گیا؟ سیاسی عدم استحکام: ملک میں سیاسی جماعتوں کے درمیان اقتدار کی کھینچ تان اور وزراء کی مسلسل تبدیلیوں نے انتظامیہ کو انتہائی کمزور کر دیا تھا۔ مارشل لا کا نفاذ: اکتوبر 1958 میں صدر سکندر مرزا نے آئین منسوخ کر کے مارشل لا لگا دیا اور جنرل ایوب خان نے اقتدار سنبھال لیا۔ 1962 کا آئین صدارتی نظام اور برادری جمہوریت: 1962 کا آئین کس طرح کے حکومتی نظام پر مبنی تھا؟ صدارتی نظام: اس آئین کے تحت ملک میں صدارتی طرز حکومت رائج کیا گیا جہاں تمام انتظامی اختیارات کا منبع صرف صدر کی ذات تھی۔ صدر کا اختیار: صدر کو وزراء مقرر کرنے اور اسمبلی تحلیل کرنے جیسے وسیع اختیارات حاصل تھے جبکہ پارلیمنٹ کی حیثیت صدارتی فیصلوں کے سامنے کمزور تھی۔ 1962 کے آئین کے تحت بنیادی جمہوریت BD سسٹم کیا تھا؟ بالواسطہ انتخاب: اس نظام میں عوام براہ راست صدر یا اسمبلی کو ووٹ نہیں دیتے تھے بلکہ وہ 80,000 بنیادی ارکان کا انتخاب کرتے تھے۔ الیکٹورل کالج: یہی منتخب ارکان BD ممبرز ایک الیکٹورل کالج کے طور پر صدر اور اسمبلیوں کے انتخاب کے ذمہ دار ہوتے تھے۔ 1962 کے آئین میں اسلامی مشاورتی کونسل کا کیا کردار تھا؟ قانونی رہنمائی: یہ کونسل اس لیے بنائی گئی تھی کہ وہ قانون ساز اداروں کو اسلامی اصولوں کے مطابق قانون سازی کرنے میں رہنمائی فراہم کر سکے۔ اسلامی طرز زندگی: اس کا مقصد عوام کو ایسے طریقے بتانا تھا جن سے وہ اپنی زندگیوں کو اسلامی تعلیمات کے مطابق بہتر طور پر گزار سکے۔ 1962 کے آئین میں ریفرینڈم عوامی رائے شماری کا اختیار کسے حاصل تھا؟ صدارتی اختیار: صدر کو یہ اختیار دیا گیا تھا کہ وہ کسی بھی اہم قومی یا آئینی مسئلے پر عوام کی براہ راست رائے لے سکتا ہے۔ فیصلہ سازی: اس کا مقصد پیچیدہ سیاسی حالات میں براہ راست عوامی تائید حاصل کر کے حکومتی فیصلوں کو قانونی اور عوامی جواز فراہم کرنا تھا۔ 1973 کا آئین پارلیمانی نظام اور اسلامی دفعات: 1973 کے آئین کی تیاری کا پس منظر کیا تھا؟ سکوت ڈھاکہ: 1971 کے بحران کے بعد باقی ماندہ پاکستان کے لیے ایک نئے اور متفقہ آئین کی شدید ضرورت محسوس کی جا رہی تھی۔ مقننہ منظوری: ذوالفقار علی بھٹو کی قیادت میں تمام سیاسی جماعتوں نے مل کر ایک ایسا آئین بنایا جسے اسمبلی نے متفقہ طور پر منظور کیا۔ 1973 کے آئین میں 2 ایوانی مقننہ سے کیا مراد ہے؟ ایوان بالا اور زیریں: پارلیمنٹ 2 ایوانوں پر مشتمل ہے۔ ایوان زیریں قومی اسمبلی اور ایوان بالا سینٹ کہلاتا ہے جو مل کر قانون بناتے ہیں۔ وفاقی توازن: سینٹ میں تمام صوبوں کو برابر کی نمائندگی دی گئی ہے تاکہ وفاق میں چھوٹے صوبوں کے مفادات کا مکمل تحفظ ہو سکے۔ 1973 کے آئین کے تحت ایک مسلمان کی تعریف کیا کی گئی ہے؟ عقیدہ ختم نبوت: مسلمان وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے پر مکمل اور غیر مشروط ایمان رکھتا ہو۔ قانونی وضاحت: آئین میں پہلی بار واضح تعریف شامل کی گئی تاکہ مذہبی اور قانونی الجھنوں کو دور کر کے ریاست کی شناخت واضح کی جائے۔
1973 के आइन में वफाकी शरई अदालत का क्या काम है? शरई जायजा, ये अदालत इस बात का मुआयना करती है कि मुल्क का कोई भी कानून कुरान और सुन्नत के अहकामात के खिलाफ तो नहीं है। फैसला कुन इख्तियार, अगर कोई कानून गैर इस्लामी पाया जाए तो अदालत इसे कलअदम करार दे सकती है या इसमें तब्दीली की सिफारिश करती है। 1973 के आइन के तहत अदलिया की आज़ादी को कैसे यकीनी बनाया गया है? आज़ादाना तकर्रुरी, जजों की तकर्रुरी के लिए एक खुद मुख्तार तरीका कार वज़ा किया गया है ताकि वो बगैर किसी सियासी दबाव के इंसाफ कर सकें। मुलाजमत का तहफ़्फ़ुज़, जजों को इनकी मुलाजमत का तहफ़्फ़ुज़ हासिल है और इन्हें सिर्फ आइन में दर्ज मखसूस कानूनी तरीक़ाकार के ज़रिए ही हटाया जा सकता है। मालूमात और इस्तिलाहात की वजाहत जो है ना, कुछ जो बॉक्सेस वगैरह हैं यूनिट में, ज़ाब्ता हम्मुराबी, कोड ऑफ हम्मुराबी जो है, इससे क्या मुराद है और इसकी अहमियत क्या है? कदीम तरीन कानून, ये 1754 कबल मसीह में बाबुल के बादशाह हम्मुराबी का मुरतब करदा दुनिया का कदीम तरीन तहरीरी कानूनी मजमूआ माना जाता है। कानून की तारीख, ये कानून की तरक्की की तारीख में एक संगे मील है जिसने बाद के कानूनी निज़ामों की बुनियाद रखने में अहम किरदार अदा किया। आइनी इस्तिलाह में एक्ट और बिल के दरमियान क्या फ़र्क है? बिल की तारीफ, कानून साजी के लिए असम्बली में पेश किया जाने वाला इब्तदाई जो तजवीज़ या मुसव्वदा होता है उसको बिल कहा जाता है, जिस पर बहस होती है। एक्ट की तारीफ, जब असम्बली बिल को मंजूर कर लेती है और सदर इस पर दस्तखत कर देता है तो वो मुल्क का बाकायदा एक्ट या कानून बन जाता है। ऑर्डिनेंस क्या होता है और ये कब जारी होता है? हंगामी कानून, जब असम्बली का इजलास ना हो रहा हो और किसी कानून की फौरी ज़रूरत हो तो सदर एक आर्जी कानून जारी करता है। महदूद मुद्दत, ऑर्डिनेंस की मुद्दत महदूद होती है और इससे मुस्तकिल कानून बनाने के लिए बाद में असम्बली से मंजूर करवाना लाजमी होता है। वफाक से क्या मुराद है? फेडरेशन, इख्तियारात की तकसीम, ऐसा निज़ाम हुकूमत जहाँ इख्तियारात एक मरकजी हुकूमत और मुख्तलिफ सूबों या इकाइयों के दरमियान आइनी तौर पर तकसीम होते हैं। वहदत व तनव्वु, वफाकी निज़ाम में सूबे अपने अंदरूनी मामलात में आज़ाद होते हैं जबकि दिफा और खारजा अमूर मरकज़ के पास होते हैं। दसातीर का तकाबली जायज़ा और अहम हक़ाइक़, 1956 और 1973 के दसातीर में तर्ज़ हुकूमत के हवाले से क्या मुमासलत है? पार्लिमानी निज़ाम, दोनों दसातीर में पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत अपनाया गया है जहाँ वज़ीर आज़म इंतज़ामिया का सरबराह होता है और पार्लियामेंट को जवाबदेह होता है। जमहूरी रूह, इन दोनों निज़ामों में अवामी नुमाइंदगी को अहमियत दी गई है ताकि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे ही मुल्क के अहम फैसले कर सकें। 1962 का आइन अपने इंतखाबी तरीक़ाकार की वजह से क्यों तनकीद का निशाना बना? महदूद वोटिंग, अवाम को बराह रास्त वोट देने का हक नहीं था जिसकी वजह से वो अपने हुक्मरानों के इंतखाब में खुद को शामिल नहीं समझते थे। सियासी कंट्रोल, बिल वास्ता निज़ाम की वजह से हुकूमत के इंतखाबी नताइज पर असर अंदाज होना आसान था जिसने अवाम में बेचैनी को जन्म दिया। आइन में बुनियादी हुकूक शामिल करने का क्या मकसद होता है? शहरी तहफ़्फ़ुज़, शहरियों को जान, माल, इज़्ज़त और इज़हार राय की आज़ादी फराहम करना ताकि वो रियासत में बावकार तरीके से रह सकें। रियासती हदूद, ये हुकूक रियासत को पाबंद करते हैं कि वो किसी भी शहरी के हुकूक गस्ब ना करे और सबको बराबर इंसाफ फराहम करे। संगीन गद्दारी, हाई ट्रेजन के हवाले से 1973 के आइन में क्या दफ़ा मौजूद है? आइन का तहफ़्फ़ुज़, आइन को गैर कानूनी तरीके से मुअत्तल करना या तोड़ना एक संगीन जुर्म करार दिया गया है जिसे संगीन गद्दारी कहा जाता है। सज़ा का तयन, इस दफ़ा का मकसद मुस्तक़बिल में किसी भी गैर आइनी इक़दाम या मार्शल लॉ के रास्ते को हमेशा के लिए रोकना है। 1973 के आइन के तहत कौमी ज़ुबान के हवाले से क्या फ़ैसला किया गया? उर्दू की हैसियत, उर्दू को पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान करार दिया गया। इसे सरकारी तौर पर राइज करने के लिए 15 साल की मुद्दत दी गई। इलाकाई ज़ुबानें, कौमी ज़ुबान के साथ साथ सूबाई और इलाकाई ज़ुबानों की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी आइन में मुनासिब इक़दामात की ज़मानत दी गई। आइन की मनसूखी से मुल्क पर क्या असरात मुरतब होते हैं? सियासी बहरान, आइन मनसूख होने से कानूनी ढांचा खत्म हो जाता है जिससे मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और बदएतमादी की लहर पैदा होती है। जमहूरियत का नुकसान, अवाम के हकूक मुअत्तल हो जाते हैं और गैर जमहूरी कुव्वतों को इक़्तिदार पर कब्जा करने का मौका मिल जाता है जो तरक्की को रोक देता है। 1973 के आइन में सूद के खात्मे के लिए क्या अज़म किया गया है? इस्लामी मईशत, रियासत को पाबंद किया गया है कि वो मुल्क से रुबा यानी सूद को जल्द अज जल्द खत्म करने के लिए मौसर इक़दामात करेगी। मुआशी इंसाफ, इसका मकसद एक ऐसा मुआशी निज़ाम कायम करना है जो इस्तेहसाल से पाक हो और मुकम्मल तौर पर इस्लामी उसूलों के मुताबिक हो। पाकिस्तान के तमाम दसातीर में अदलिया की आज़ादी को क्यों अहमियत दी गई है? इंसाफ की फराहमी, एक आज़ाद अदलिया ही ताकतवर इदारों और अफराद के खिलाफ गरीब शहरियों को इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की ज़मानत दे सकती है। आइन की तशरीह, अदलिया का काम आइन की हिफाजत करना और इसकी दुरुस्त तशरीह करना है ताकि हुकूमत अपनी आइनी हदूद से तजावुज़ ना कर सके। यहाँ पे लेक्चर को वाइड अप करते हैं। उम्मीद है ये लेक्चर, ये वीडियो और ये जो नोट्स हैं ये आपकी प्रिपरेशन के लिए हेल्पफुल होंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वक्त पे आपको न्यू वीडियो मिल सके।
اگر اس بک سے ریلیٹڈ اس کے جو دونوں ورژن ہیں، انگلش میڈیم کی بک اور اردو میڈیم کی بک 1 اور بک 2، اس کے جو تمام لیکچرز، ایکسرسائزز کے لیکچرز، اس کے علاوہ SLOs، وہ سب اپلوڈڈ ہے اور پلے لسٹ کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ اگر کوئی کوسچن یا سجیشنز ہوں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں۔ خزاں کی رت میں گلاب لہجہ بنا کے رکھنا کمال یہ ہے، ہوا کی زد پہ دیا جلانا، جلا کے رکھنا کمال یہ ہے، ذرا سی لغزش پہ توڑ دیتے ہیں سب تعلق زمانے والے، سو ایسے ویسوں سے بھی تعلق بنا کے رکھنا کمال یہ ہے، کسی کو دینا یہ مشورہ کہ وہ دکھ بچھڑنے کا بھول جائے، اور ایسے لمحے میں اپنے آنسو چھپا کے رکھنا کمال یہ ہے۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔